अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं होम्योपैथिक डॉक्टर रिफत नवाब। आज हम एक ऐसे तरीका इलाज के ऊपर गुफ्तगू करेंगे जो दुनिया के करोड़ों लोगों के लिए शफा की एक उम्मीद बन चुका है। आप समझ चुके होंगे कि मैं होम्योपैथिक सिस्टम को बर्बाद करना चाहता हूं। होम्योपैथी क्या है? आपने बहुत सारे लोगों ने होम्योपैथी के बारे में तो सुना होगा, लेकिन होम्योपैथी क्या है, किस तरीके से काम करती है, इस तरीका इलाज के अंदर क्या उसूल व ज़वाबित हैं जिनको फॉलो करना ज़रूरी होता है, ये निज़ाम दरअसल है क्या, और आखिर ये पूरी दुनिया के ऊपर बड़ी तेज़ी से मकबूल क्यों हुआ, आज हम इसी को गुफ्तगू करेंगे। आज हम सादा अल्फाज में इसको समझने की कोशिश करेंगे कि होम्योपैथी क्या है। होम्योपैथी एक कुदरती तरीका इलाज है। इसकी बुनियाद जिस असूल पर है उसको हम कहते हैं लाइक क्योर्स लाइक, यानी इलाज बिल मिसल, यानी मिसल अपने मिसल को क्योर करता है, मिसल अपने मिसल को ख़त्म करता है। ये होम्योपैथी का बुनियादी असूल है। इस असूल का मतलब ये है कि अगर कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसी मेडिसिन, कोई ऐसा अद्वियाती मटीरियल जो किसी सेहतमंद इंसान को इस्तेमाल कराया जाए और लगातार इस्तेमाल कराया जाए, तो उसकी सेहत के अंदर जो तब्दीलियाँ वाक़ होंगी, जो उसके अंदर साइन और सिम्पटम पैदा होंगी, जो अलामात ज़ाहिर होंगी, वही मटीरियल, वही अद्वियाती मटीरियल जब उसको हम मिनिमम डोज़ के अंदर, कम मिकदार के अंदर, और फिर उसको एनर्जाइज़ करते हुए, पोटेंटाइज़ करते हुए जब उसी मरीज़ को दिया जाएगा, उसको पोटेंटाइज़ करते हुए जब उसी इंसान को दिया जाएगा, तो वो उन अलामात को ख़त्म कर देगा जो कि उसने पहले पैदा की थी। ये तसव्वुर जर्मन डॉक्टर सैमुअल हानीमन ने 1796 के अंदर सबसे पहले दुनिया के सामने पेश किया। होम्योपैथी एक कुदरती तरीका इलाज है। इसकी बुनियाद इलाज बिल मिसल के ऊपर, यानी लाइक क्योर्स लाइक, यानी मिसल अपने मिसल को क्योर करता है, मिसल अपने मिसल को ख़त्म करता है। यानी इसकी मिसाल आप यूँ ले लीजिए कि जब एक अद्वियाती मादा किसी सेहतमंद इंसान को मुसलसल इस्तेमाल कराया जाए, तो उसके जिस्म के अंदर, उसके ज़हन के अंदर, उसके जज्बात के अंदर जो तग़य्युरात पैदा होंगे, जो साइन और सिम्पटम ज़ाहिर होंगे, जो तब्दीलियाँ अलामात की शक्ल में ज़ाहिर होंगी, तो अगर उसी अद्वियाती मादे को पोटेंटाइज़ करते, एनर्जाइज़ करते हुए मिनिमम डोज़ के अंदर उसी इंसान को इस्तेमाल कराया जाए, तो उसने जो इब्तिदा के अंदर अलामात पैदा की थीं, जो उसके अंदर तग़य्युरात पैदा किए थे, वो उनको ख़त्म करने की सलाहियत रखता है। तो इस सिस्टम को कहा जाता है होम्योपैथी, यानी इलाज बिल मिसल, यानी जो दवाई सेहतमंद इंसान के अंदर जिस तरह की तब्दीली पैदा करती है, उसी को वो ख़त्म कर सकती है। ये तसव्वुर डॉक्टर सैमुअल हानीमन ने जर्मन के अंदर 1796 के अंदर लोगों के सामने रखा। आज आप देख सकते हैं कि दुनिया के अंदर 80 से ज़्यादा ममालिक के अंदर इस तरीका इलाज को मकबूलियत हासिल है। होम्योपैथी के 4 बुनियादी असूल हैं। उनमें से पहला असूल है लॉ ऑफ सिमिलर, यानी जो अद्वियाती मादा किसी सेहतमंद इंसान के अंदर जिस तरह की तब्दीली पैदा कर सकता है, अगर उसी को पोटेंटाइज़ करते हुए किसी इंसान को दी जाए, तो वो उसी तरह की अलामात को ख़त्म कर सकता है। होम्योपैथी का दूसरा असूल है मिनिमम डोज़, यानी कि जो मेडिसिन दी जाए वो मिनिमम मिकदार के अंदर, यानी उसको डाइल्यूटेड फॉर्म के अंदर और फिर मिनिमम डोज़ के अंदर मरीज़ को दी जाए, तो फिर वो ये काम करती है। यानी मरीज़ के ऊपर किसी तरह का दबाव और जबर ना हो, बल्कि दवाई जो है बड़ी सहूलत के साथ और आसानी के साथ मरीज़ को शफा दे। होम्योपैथी का तीसरा असूल है सिंगल रेमेडी, यानी एक मरीज़ को उसकी अलामात के मुताबिक एक ही दवाई दी जाए, यानी ऐसी दवाई का इंतखाब किया जाए जो उसकी तमाम अलामात को, उसकी ज़हनी, जिस्मानी और जज्बाती अलामात को कवर करती हो, वो दवा उसको दी जाए। होम्योपैथी का चौथा असूल है प्रूव्ड रेमेडी, यानी कि मरीज़ को वो दवाई दी जाए जिसको सेहतमंद इंसानों के ऊपर आजमाया जा चुका हो, जो सेहतमंद इंसानों के अंदर ऐसी अलामात पैदा कर चुकी हो जिस तरह की हम कुदरती बीमारी का इलाज करना चाहते हैं। तो लिहाजा जब किसी दवाई के अंदर, जब किसी इलाज के अंदर ये 4 अलामात पैदा हो जाएं, यानी वो सिमिलर हो, मिनिमम हो, सिंगल हो और प्रूव्ड हो, तो ऐसे तरीका इलाज को हम कहते हैं होम्योपैथी। इस तरीके से होम्योपैथी किसी भी इंसान के जिस्म, जज्बात और ज़हन तीनों को हम आहंग करते हुए उसको शफा हमकिनार करती है। अब सवाल ये पैदा होता है कि होम्योपैथी और एलोपैथी के अंदर क्या फ़र्क है। तो ये फ़र्क असल में किसी के आला या किसी के अदना होने का नहीं है, सही या गलत होने का फ़र्क नहीं है,
بلکہ یہ فرق فلسفی کا فرق ہے، یہ فرق سوچ کا اور طریقہ علاج کا، بیماری کو اور اس کے علاج کو سمجھنے کا فرق ہے۔ ایلوپیتھی کے اندر جو علاج کیے جاتے ہیں اس میں وہ دوائیاں دی جاتی ہیں جو بالضد طریقے سے کام کرتی ہیں، اور اس کے اندر کسی بھی بیماری کو دبایا جاتا ہے، اس کے اینٹی دوائی دی جاتی ہے۔ اگر بخار ہے تو اینٹی فیور دوائیاں دی جاتی ہیں، اگر کسی کو درد ہے تو پین کلر دوائیاں دی جاتی ہیں، کسی کو کوئی الرجی ہے تو اینٹی الرجک میڈیسن دی جاتی ہیں، اور کسی کا بلڈ پریشر ہائی ہے تو بلڈ پریشر کو لو کرنے والی دوائیاں دی جاتی ہیں۔ لیکن اس بالضد طریقے سے دوائیاں دینے کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ وہ کرونک مرض جو ہے وہ کبھی بھی شفا یاب نہیں ہوتا، مریض کو تا حیات ان دوائیوں کی ضرورت پیش آتی ہے اور مریض کبھی بھی ان دوائیوں سے نجات نہیں پا سکتا۔ اس کے برعکس ہومیوپیتھی کے اندر، جو کہ ہومیوپیتھی لا آف نیچر کے مطابق ہے، قانون فطرت کے مطابق ہے، اس میں چونکہ وہی دوائیاں دی جاتی ہیں جو مریض کی نیچر کے مطابق ہوتی ہیں، اس کی تمام علامات کو کور کرنے والی ہوتی ہیں، اس کے جسم کو، اس کے جذبات کو اور اس کی ذہنیت کو، اور یہاں تک کہ اس کی کازیشن کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ اس ڈیپتھ کے اندر جا کے دوائیاں دی جاتی ہیں۔ اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ مرض جو ہے وہ جڑ سے نکلتا ہے اور مریض جو ہے مستقل شفا یابی حاصل کرتا ہے۔ یعنی اس میں دبانے کا تصور نہیں ہے کہ مریض پہ مرض کو دبا دیا جائے، بلکہ میں اس میں کیور کا تصور پایا جاتا ہے کہ وہ کرونک مرض جس کے اندر مریض سالہ سال سے مبتلا ہے، وہ بالآخر جو ہے وہ اس قابل ہو جاتا ہے کہ اس کی دوائیاں کم ہوتے ہوتے ختم ہو جاتی ہیں۔ یہاں دوائی ختم ہونے کا تصور پایا جاتا ہے۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ ہومیوپیتھی مرض کا علاج نہیں کرتی بلکہ مریض کا علاج کرتی ہے، مریض کو اس قدر پاورفل کرتی ہے کہ وہ خود اپنی بیماری کے ساتھ فائٹ کرتے ہوئے اس کو جسم سے نکال باہر کرے۔ ہومیوپیتھی کی بڑی خوبی یہ ہے کہ یہ محفوظ طریقہ علاج ہے، اس کے کوئی مضر اثرات نہیں ہوتے، اس کے ایک مرض کے علاج کے دوران اور دوسرے ضمنی امراض ظاہر نہیں ہوتے، اور یہ عمر کے ہر حصے کے افراد، بچے، بوڑھے، مرد و خواتین، ہر عمر کے حصے کے لوگوں کے لیے، مریض کے لیے یہ فائدہ مند ہے۔ یہ جسم کے ساتھ ساتھ جذبات اور ذہنی جو کیفیات ہیں اس کا بھی علاج کرتی ہے۔ دنیا کے بڑے بڑے ممالک، امریکہ، سوئٹزرلینڈ، جرمن، انگلینڈ، انڈیا، یہاں تک کہ 80 سے زیادہ ممالک جو ہیں اس کو قانونی طور پر ایک علاج کی حیثیت سے تسلیم کر چکے ہیں، اور وہاں پہ اس کو کامیابی سے استعمال کیا جاتا ہے۔ ہومیوپیتھی صرف سسٹم آف میڈیسن نہیں ہے، بلکہ یہ زندگی کا توازن بحال کرنے کا ایک طریقہ ہے۔ یہ مرض کا نہیں بلکہ مریض کا علاج کرتا ہے۔ یہ ہمیں سکھاتی ہے کہ شفا باہر سے نہیں بلکہ اندر سے پیدا ہوتی ہے۔ اگر آپ بھی قدرتی شفا، سادہ مگر مؤثر طریقہ علاج پر یقین رکھتے ہیں تو آپ اس پوڈ کاسٹ سیریز کے اندر میرے ساتھ رہیے۔ اگلے ایپیسوڈ میں ہم تفصیل سے سمجھیں گے کہ ہومیوپیتھی جسم کے اندر کس طریقے سے کام کرتی ہے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔